बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर व आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, कौन ऐसा शख्स है जो ये ना चाहता हो कि वो अमीर बन जाए। हर शख्स की ये ख्वाहिश होती है कि वो हजारों कमा रहा है तो वो लाखों कमा ले, और लाखों कमाने वाले की ये ख्वाहिश होती है कि वो करोड़ों कमा ले। आज की वीडियो में हम आपके लिए जो वजीफा लाए हैं बहुत ही खास और लाजवाब वजीफा है। इस वजीफे को करने वाला इंशाअल्लाह अमीर बन जाएगा। याद रहे कि अल्लाह की जात तो अता करने के लिए बहाने ढूंढती है, लेकिन अफसोस के मांगने वाला ही कोई नहीं है। आप हकीकत में सच्चे दिल के साथ अल्लाह से मांग कर देखें, अल्लाह ताला आप पर ऐसे दरवाजे खोलेगा जो आपकी सोच से भी बाहर होंगे। अल्लाह ताला से हमारे आज के वजीफे के वसीले से मांगे, इंशाअल्लाह आपकी मुराद पूरी होगी। ये वजीफा आपने कैसे करना है, इस बारे में मुकम्मल तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि अल्लाह वो वाहिद बादशाह है जो फकीरों का हुजूम देखकर खुश होता है, जो सवालियों का हुजूम देखकर खुश होता है। बाकी जितने नाम के बादशाह हैं वो सवालियों को देख के डांटते भी हैं, भागते भी हैं, बल्कि दरवाजा भी बंद कर देते हैं। एक अल्लाह है, अजब सिफ्त है, मांगो तो खुश होता है, ना मांगो तो नाराज हो जाता है कि मांगते क्यों नहीं। उसी बादशाह को या मालिकों के नाम से पुकारा जाता है। अल्लाह की सिफ्त पर एक वाकया याद आ गया, आपकी खिदमत में पेश किए देते हैं। कहते हैं कि सबसे आखिरी जन्नती को अल्लाह बड़े मजे से निकालेगा कि उसे एक आला दर्जा देना है जो उसका स्टेटस है। सबसे आखिरी जन्नती उसको अल्लाह जहन्नुम पर लाएगा, पीछे कमर जलेगी, आगे जिस्म महफूज। उसके दिल में अल्लाह सवाल पैदा करेगा, कहेगा या अल्लाह मुझे जहन्नुम से थोड़ा बाहर निकाल दे, तेरी बड़ी मेहरबानी। अल्लाह कहेगा और कुछ मांगोगे? वो कहेगा और कुछ नहीं मांगता। तो अल्लाह जहन्नुम से निकाल देगा, आगे थोड़ी सी जन्नत देखेगा। अब आदमी की हिर्स हवस खत्म नहीं हो सकती। थोड़ी देर बाद कहेगा या अल्लाह वो छोटी सी जन्नत भी मुझे दे दे, तेरी बड़ी मेहरबानी। अल्लाह कहेगा फिर और तो नहीं मांगेगा? वो कहेगा तेरी इज्जत की कसम नहीं मांगता। तो अल्लाह वहां पहुंचा देगा। थोड़ी देर बाद एक और उसको दर्जा दिखाएगा। जब उधर देखेगा तो थोड़ी देर वो देखता रहेगा, फिर चुप, फिर कहेगा या अल्लाह ये दर्जा भी मुझे दे दे, तेरी बड़ी मेहरबानी। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे फिर आगे तो नहीं मांगोगे? वो कहेगा नहीं, तेरी इज्जत की कसम और नहीं मांगना। तो अल्लाह वहां पहुंचा देगा। फिर उसका असली मकाम उसको जाहिर करेगा जहां उसे जाना है, इस जमीन से 10 गुना बड़ी जन्नत। तो अब वो उसको देखेगा जो नजर आ रहा है, वो हकीर हो जाएगा। तो उसको सोच आएगी कि अब मांगा तो कहीं रिवर्स गेट न लग जाए, दोबारा पीछे दोजख की वापसी ना हो जाए, तो लिहाजा चुप। अंदर ही अंदर उबाल उठ रहे हैं कि मांगू पर डर लग रहा है। कितनी दफा कस्में खाई और तोड़ दी, कस्में खाई और तोड़ दी, तो कहीं अल्लाह ये ना कहते कि चलो इसे वापस कर दो, लिहाजा चुप करके बैठो। अल्लाह तो अंदर का भेद जानता है। थोड़ी देर के बाद अल्लाह कहेगा मांगते क्यों नहीं? वो कहेगा या अल्लाह मैंने इतना मांगा कि मांगते अब शर्म आती है, इतनी कस्में तोड़ दी हैं, अब कस्में तोड़ते हुए शर्म आती है। अल्लाह फरमाएंगे वाह वाह, तूने तो लगता है मुझे समझा ही नहीं। अगर मैं तुझे दुनिया से 10 गुना बड़ी जन्नत दे दूं तो तू क्या राजी हो जाएगा? तो वो कहेगा रब होके मजाक तो ना कर मेरे साथ। अल्लाह फरमाएंगे मजाक नहीं कर रहा हूं, चल तेरे लिए दरवाजे खुल गए हैं। तो दोस्तों, हकीकत में अल्लाह वाहिद शहंशाह है जिससे मांगो तो खुश होता है, ना मांगो तो नाराज होता है। जितना मांगो उतना ही खुश होता है, और ना सिर्फ खुश होता है बल्कि अता भी करता है। बस कमी है तो हमारे मांगने में है। दोस्तों, वजीफे के बारे में बताने से पहले एक बात समझना जरूरी है, वो ये कि हर इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह ताला की अता करदा नेमतों के बारे में सोचे कि अल्लाह ताला ने एक इंसान को कितनी ज्यादा नेमत अता कर रखी हैं। जब इंसान अल्लाह की उन नेमतों के बारे में सोचेगा तो ये खुद को कभी भी गरीब नहीं कहेगा, ये अपने आप को अमीर समझेगा और अल्लाह का शुक्र भी अदा करेगा। याद रहे कि आज हर कोई इसलिए नाशुक्री करता है क्योंकि वो अल्लाह की अता की हुई नेमतों के बारे में सोचता ही नहीं।
اللہ تعالیٰ نے ہمیں آنکھیں سلامت دی ہیں. کیا کبھی آپ نے سوچا کہ ایک آنکھ کی قیمت کیا ہے؟ ہاتھ سلامت، پاؤں سلامت، کیا ان کی قیمت کوئی ادا کر سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. زبان سلامت ہے جس سے بولتے ہیں، کان سلامت ہیں جس سے سنتے ہیں. اور پھر انسان اپنے جسم کے اندر ایک نظر دوڑائے، دل کا نظام، معدے کا نظام، پھیپھڑوں کا نظام، گردوں کا نظام، کتنے نظام ہمارے جسم کے اندر کام کر رہے ہیں. کیا کسی ایک کی قیمت ہم ادا کر سکتے ہیں؟ یہ نظام دن رات 24 گھنٹے کام کرتے ہیں. ہم سوئے ہوئے ہوتے ہیں، ہمارا دل، ہمارا معدہ، ہمارے گردے، ہمارے پھیپھڑے سب کام کر رہے ہوتے ہیں. تو دوستو، کہنے کا مقصد یہی ہے کہ انسان اگر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے بارے میں سوچے تو وہ اللہ کی کبھی ناشکری نہیں کرے گا، اللہ کا شکر ادا کرے گا. اور یاد رہے کہ شکر کرنے والے کو اللہ تعالیٰ بھی اور زیادہ عطا فرماتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کا ہر حال میں شکر ادا کریں. چلتے ہیں اپنے آج کے وظیفے کی جانب، جو کہ بہت ہی پیارا وظیفہ ہے. اس وظیفے کا طریقہ ملاحظہ فرمائیے. آپ نے اس وظیفے کو یا تو فجر کی نماز کے بعد کرنا ہے یا پھر رات کو سونے سے پہلے اس وظیفے کو کر لیں. آپ نے یہ وظیفہ 100 دانوں والی تسبیح پر کرنا ہے. بہتر یہ ہے کہ 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجات پڑھ کر یہ وظیفہ شروع کیا جائے. جائے نماز پر باوضو ہو کر بیٹھ جائیں اور ہاتھ میں تسبیح لے لیں اور سب سے پہلے درود پاک پڑھیں. اس کے بعد آپ نے تسبیح کے ہر دانے پر یہ کلمات پڑھنے ہیں: هو اللہ الذی لا الہ الا ہوا یا قہار یا وہاب یا رزاق. تسبیح کے ہر دانے پر یہ کلمات پڑھیں اور یوں ایک تسبیح مکمل کر لیں، اور اسی طریقے سے دوسری تسبیح مکمل کریں، اور آخر میں درود پاک پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. اپنے لیے دولت مانگیں، رزق حلال مانگیں، رزق میں فراخی اور وسعت مانگیں. 2 تسبیح کا عمل بھی آپ کر سکتے ہیں، 3 تسبیح کا بھی، اور 5 تسبیح کا عمل بھی آپ کر سکتے ہیں. جتنی تعداد زیادہ بڑھائیں گے اتنا جلدی فائدہ ہوگا. انشاءاللہ اتنا ہی جلد آپ کو نتائج دیکھنے کو ملیں گے. اس عمل کی اجازت کے لیے ضروری ہے کہ اپنا نام کمنٹ سیکشن میں تحریر کریں. اس عمل کو خود بھی کریں اور دوسروں کے ساتھ بھی صدقہ جاریہ کی نیت سے شیئر کریں. آخر میں آپ کو رزق کی تنگی اور فراوانی سے جڑا ایک واقعہ سناتے ہیں جو کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کا ہے. اس واقعے کے بارے میں یہ روایت اس طرح نقل کی گئی ہے کہ ایک شخص حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کرنے لگا: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں بہت غریب ہوں، مجھے کوئی ایسا عمل بتائیں کہ میں امیر ہو جاؤں اور مجھے غربت سے نجات مل جائے. تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو کہا کہ چاول کھایا کرو. تو وہ شخص یہ سن کر چلا گیا اور کچھ دیر بعد ایک اور شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے پاس اتنی دولت ہے کہ مجھ سے سنبھالی نہیں جاتی، مجھے کوئی عمل بتائیں کہ میری دولت کم ہو جائے تاکہ میں اسے سنبھال سکوں. تو اس کو بھی رسول خدا نے یہ فرمایا کہ چاول کھایا کرو، تمہارا مسئلہ حل ہو جائے گا. وہ شخص بھی کچھ دیر بعد چلا گیا تو باقی اصحاب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یہ بات ہمیں سمجھ میں نہیں آئی کہ جو شخص غریب تھا اس کو بھی آپ نے چاول کھانے کو کہا اور جو امیر تھا اس کو بھی آپ نے چاول کھانے کو کہا. تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یاد رکھو، جب انسان چاول بناتا ہے تو اس کے کھانے میں چاول کا ایک دانہ ایسا ہوتا ہے جو کہ اللہ کی رحمت اور برکت والا ہوتا ہے. غریب کو چاول کھانے کو اس لیے کہا کہ جو شخص غریب ہے وہ تھوڑے سے چاول خریدے گا اور چاول بہت تھوڑی مقدار میں پکا سکے گا، اور جب کھائے گا تو وہ ایک ایک دانہ سنبھال کر کھائے گا، اور اس طرح وہ رحمت و برکت والا دانہ اس غریب شخص کے پیٹ میں چلا جائے گا اور یہ اس کے لیے اس کے رزق میں برکت کا سبب بنے گا. جبکہ جو شخص امیر ہے وہ چاول زیادہ مقدار میں پکائے گا اور جب کھانے کے لیے چاول نکالے گا تو بھی زیادہ نکالے گا اور کچھ کھائے گا اور کچھ ضائع کرے گا. اس طرح سے وہ اس دانے کو ضائع کر دے گا جو کہ برکت اور رحمت والا دانہ ہوگا. لہذا اس کے رزق سے برکت ختم ہو جائے گی اور اس کے رزق میں کمی کا سبب بنے گی. تو پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے. سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں. کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین.